तुसां भी ज़ाकरां दियां सुनदे रहंदे हो ना, जे कदे आशिकां दियां सुनो तो कसम खुदा दी मचलो एनजी अली दे नां ते एनजी अबू बकर दे नां ते। ये जिन्हां वंड पाई हुई ना साडे विच फटाण वास्ते त्रोड़न वास्ते, उन्हां दलियां दी कदे ना सुनो तो हजूर दे इशारे नूं समझ जाओ तो कसम रब दी ना मुस्तफा की निस्बत जैसा कोई है ना मुस्तफा के खून जैसा कोई है। अहले बैत की मिसल भी ये मुंह चू बोलना है, अहले बैत की मिसल भी ते सहाबा दी मिसल भी। एक दा तलक हजूर दे जिस्म नाल है, दूसरे दा तलक हजूर दे खून नाल है। तो बच्चों जिस्म नाल भी जिन्हों तलक होवे शिफा बख्श होता है। जी ये भी है हदीस, ये भी सियासत दियां। चलो अगे चलो। हज़रत अबू बकर सदीक नमाज पे पढ़ा दें, पीछे लोग नमाज पे पढ़ दें। अरे सारे तको मैं तुम्हें मिसाल देने लगा। हजरत जी कदे तुसां भी इधर आ जाओ ना, तुसां भी इधर आ जाओ, ये इधर आ जाओ तो फिर गल बननी है। हाँ इस पूरे मजमे नूं मैं गल्लां नहीं जे सुनानियां, ये ध्यान रखा मैं सुनानियां तुहानू ने इन्हां उंज ही महसूस होना है। गल्लां ते तुहाडे नाल ही हुंदे ना, जिनस मिले ते गल्लां होण बेजिनसां की गल्लां। नहीं समझ आई इन्हां नूं ते मैंने कोई कहानी सुनानी पैनी, वो भी सुना देंगे। चलो मेरे कलेजे के टुकड़ो, हुण किबला फर्ज किया इधर है, किबला इधर है, किबला माना काबा, काबा रुख इधर है। तो अबू बकर सदीक नमाज में पढ़ा दें, ए पिछे पूरी जमात खलोती हुई है। फजा रसूलुल्लाह नाल नाल कही जाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये हदीस शरीफ है, जिसने हजूर का नाम सुनकर दरूद पढ़ दिया दोज़ख उस पर आराम हो जाती है। जोर से आगो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुफ्त में जन्नती हो जाओ है, करमा लियो। बाद फतवा कोई ना ठो दे तेनू कि पता है भाई ये जन्नती है, मैं आखांगा ब्रेकां ते पैर रख। असां जन्नत वाले भी ना, असां जन्नत दी अगे दी गल करदे आ। वाह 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 वाह। आला हज़रत बरेलवी नूं मनण वाले छोलियां दा वड नहीं है। आला हज़रत बरेलवी ने फरमाया जन्नत ना दे ना दे तेरी रोहत खैर असी ओदे गुलाम आ जेड़ा कहंदा परवरदिगारा जे क़यामत वाले जन्नत भी नहीं लभदी ना लभे, एक बारी मुस्तफा दी गल ते नजर ते पवे ना। चलो आगे चलो। अच्छा मेरे कलेजे के टुकड़ों पिछे आन के उन्हें नमाज सहाबा पढ़ते पे हजूर आ गए। ईमानदारी नाल गल दसो भाई मैं इत्थे बैठे असां शाह साहब ए जिहड़े शाह साहब ने उधरों आए ने, मैं तो हजरत साहब किबला इत्थे बैठे से असां तक लिया उधरों शाह साहब पे आउंदे। तुहानू पता लग गया नहीं? ये बोलिया सच्ची बात, उच्चा बोलो। शाह साहब तां ही लगा ना जो मैं बोलिया, उस तो पहले तो नहीं ना लगा थानू है भाई शाह साहब इत्थे अंदर इत्थे तक बाड़ आए सन अंदर तक है। तो मैं आख्या नारा रिसालत, शाह साहब आ गए ना रस्ता दे होए, फिर तुहानू पता लगा ना उत्थे हजूर पिछले पासों आए तो ये तो सारी नमाज पे पढ़ते सन, बोलने वाला तो कोई है नहीं सी। इन्होंने पता कि मैं लगाया आमना दा लाल आ गया। दसो हजूर इन्हां तो बेहतर शरीयत नूं कोई जानदा है? हुण कोई दावा करे मैं चौखा जानदा तो उल्लू दा पट्ठा है। जे समझ सिद्दीक़े अकबर नूं नहीं आई तो दुनिया विच किसी नूं आई ही नहीं। जे समझ उसनू नहीं आई जिदा ना अली है, जिसके लिए मुस्तफा फरमाते हैं अना दारुल हिकमत व अलीयुम बाबुहा अना मदीनतुल इल्म व अलीयुम बाबुहा। तो और केड़ा है माई दा लाल जेड़ा दीन नूं समझ सकदा है? ए जड़े चोटियां दे ते अशरा मुबशरा भी विच जनती पक्के लोग खलोते हुए और मुस्तफा आ गए। इनको कैसे पता लगा हजूर आ गए? और हदीस बुखारी में ना आवे धौण वड़ा देंगे। तो जे हदीस बुखारी में मिला आवे तो तुसां अपनी धौणा वडाणियां नहीं, खाली अपने मथे ना लेने मुस्तफा विच रखने। ये गल समझ लगती पी है कि कोई नहीं? तुहाडी वजह तो मैं पंजाबी पे बोलदा। मेरे कलेजे दे टुकड़े हो ते अखां दे उतारे हो मकबूल साहब अब ये खड़े हो गए। वो जी तुहाडे कोल हदीस शरीफ सुनाई सी वो होर है, ये ज़हन च रखना। वो पर्दा सिरकाने वाली और है, ये और सुना रहा हूँ। ए हुणे पता लग जासी तुहानू अगे मत आखो वो ही सुना रहा तो जी वो भी सुनावा तो हर्ज कोई नहीं, पर ये होर सुना रहे हैं। लो मेरे कलेजे दे टुकड़े हो अखां दे उतारे हो हजूर आए। वन्नासु फिस्सलात, लोग नमाज में मशगूल हैं। फतखल्ला साहब हजूर ने सब मुबारक चीर के पहली सब हजूर खलो गए। सब लोग बजाना शुरू कर दी ताड़ियां। हैंज नहीं हैंज, ये हैंज बाद वाले ही है। फिर वो फिर मना फरमाया भी हैंज ना बजाओ,
इंज ताड़ियां बजाइयां, ताड़ियां इतनियां वजियां मस्जिद गूंज उठी। मुंह से जरा बोलोगे उन्होंने ताड़ी ते भी सुभान अल्लाह आखना पएगा, नहीं आखना पएगा। ये ताड़ी कवाल नहीं सन जेड़े बजा रहे सन, असहाब सन जेड़े बजा रहे, लिहाजा ये ते आखना पएगा सुभान अल्लाह। समझ आई? कवालों के भावें चुप रहो, ये सहाबी हैं। ताड़ियां बजाइयां इतनियां, वकान अबू बकर ला यल्तफितु फी सलाते ही, वो तो नमाज जगह पीछे तवज्जो नहीं करते सन। तो जो ताड़ियां फलम्मा अक्सर अन्नास तस्बीहा, ताड़ियां जो वजियां ना हज़रत जी चौखियां ते मुंह इधर किया है, इधर किबले रुख वाले पासे नमाज पे अबू बकर पढ़ान। तो जो मस्जिद गूंजी ना ताड़ियां ना, अबू बकर इल्तफत, आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना रुख मोड़िया, फरार रसूल अल्लाह। जैसे ही सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने रुख पलटाया, सामने मुस्तफा सामने। हुण के हो गया, अबू बकर जी दी कंड भी किबले अल ते मुंह भी किबले अल, कंड भी ते मुंह भी। एक फर्क है सी, कंड निरी किबले अल सी, मुंह किबले दे किबले अल। एक बारी फिर सुन लो, समझ आ रही तो कुर्बान तुहाडे दे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर की कंड किबले अल सी तो मुंह किदे अल सी, किबले के, यानी कंड काबे अल सी तो मुंह काबे दे काबे अल सी। तो हुण के कसूर है बरेली वाले सरकार दा, जे आखना आओ और आकर शहनशाह का रोजा देखो, काबा तक चुके, हुण काबे का काबा। अच्छा लो जी हजूर, मेरी जान आप पर कुर्बान, वो हजूर नूं पे तक देन। इधर हुण तुसां मैनू तकना है, तुहानूं मैं गल समझाना चाहता वां। ये हजरात उलमाए किराम ने, मैं अरबी पढ़दा वां ते इन्हां नूं पता लग जांदा है कि माना की है, पर जेड़े जट बूट ने इन्हां नूं कदे मैं समझा लवां भाई इस सीगे दा ये मन है, फिर कमाल तो है ना जी। और है भी सारा मुस्तफा दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हालांकि इस काम ते मैनूं बड़ियां गल्लां सुननियां पैंदियां, बह के आराम नाल कदे तुसां तकरीर करो तो दुनिया में छा जाओ। तुसा जेड़े उठते हो तो हैंज कर दे हो, हैंज कर दे हो। मैं कहता हूँ कहते रहो, हमने इनको बात समझानी है जो जट है, दशकों पर समझाना उस्ताद का काम है। तो जेड़ा 5वें साल पढ़ने वाले नूं समझा लवे, ये भी कमाल है। लेकिन चन्ना जेड़ा मदरसे दा रुख ना तकिया होवे, वो भी समझ जाए भाई सिद्दीक़ अकबर का मकाम क्या है और आमना का लाल कौन है। हुण फिर एक बारी सुनो, हजरत अबू बकर सिद्दीक़ दा मुंह किधर हो गया, इधर मुंह करके तो नमाज में पढ़ाते सन ना, तो फिर ये हैंज हो गए। इधर हजूर दा रुख इधर, तो अबू बकर पाक दा रुख इधर। हुण दोवें एक दूजे नूं तकदे पैन ते हाथ हजरत अबू बकर दे हथे बधे हुए, नमाज पढ़ रहे, नमाज टुटी नहीं, नमाज टूटी नहीं। थोड़ा सारे रल के बोलो, टूटी नहीं, रुकी नहीं, ना नमाज टूटी ना नमाज रुकी। इबादत खुदा की होती रही, जियारत मुस्तफ़ा। और जे बुखारी विच ना आवे तो जनाब चुटियां मारो चौक च खड़ा के। तो जे हदीस बुखारी विच निकले तो फिर अपने इमाम दा तयन करो कि इश्क की खैरात जो बांटे वही है मुस्तफा का गुलाम। और हमारे इमाम ने हमें कैसे इश्क की खैरात बांटी। अब बतलाओ, नमाज ना टुटी तो ना नमाज रुकी। ए हुण नमाज जारी है जी, सरकार सामने खलोते हुए जी। अज तो अबू बकर दे आमने सामने, उत्थे तो पर्दे वाली गल सी ना, इत्थे आमना दा लाल सामने है। नमाज टुट किवें सकदी सी, जेड़ा आ खलोता है वो टुटण देंदा है। वो दिल नाल दसो, जो हस्ती आ गई है वो नमाज टूटने देती है, और जिसका ख्याल नमाज नहीं टूटने देता वो खुद आ गया है। ऊंचा बोलो सुभान। गल सारी हाथ तेरा के गल सारी हदवे चुके, गल सारी आवाज, गल सारी आर दिए ना पार दिए, गल सारी सरकार दी। अगर
اگر حضور کے صحابہ کا عشق صحیح معنوں میں امت کو پتہ لگ جائے، میں قسم کھا کے آدھا حضرت جی مولوی دی کڑکی چ پھسنی یہ ساریاں کڑکیاں نے پتہ سانوں کیوں پھسایا؟ یہ دی خاص وجہ ہے تساں چھڈو، ہم سارا جانتے ہیں داڑھی سمیت دیکھ لو نیچے سے، ہمارا تجربہ ہی بہت ہے۔ ملہ دی کڑکی وچ او کدی بھی نہیں پھسے گا جس نو صحابہ دا عشق رسول معلوم ہو جائے، اور او جدوں بھی پھسے گا عاشقاں دے دائرہ کار وچ پھسے گا جدے امام دا نام احمد رضا بریلوی، وگرنہ تو یہ تمہیں دوزخ کو بتا کر تو جنت کو بتا کر ہینج کر تو ہونج کر تو آستہ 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 40 دیہڑے پورے تبلیغ کرنے کے بعد پھر آستہ آستہ بتلاتے ہیں کہ اللہ دا نام نہیں ہے چومیاں، حضور دا چومیاں ہی، اللہ وڈا ہے یا حضور وڈے نے، اتھوں آستہ آستہ توانو پاون گے سنی پلاس پاون گے، تو پھر پتہ تاں لگے گا جدوں ایمان دا جنازہ کڑ لیا۔ او بھائی اگر تمہیں معلوم ہو کہ صحابہ نے خدا کو کس طرح مانا، قسم قرآن کے 30 پاروں کی تمہارا ماتھا مصطفیٰ کی نالین سے اٹھ نہیں انہیں دین کی سمجھ نہیں۔ اے آستہ آستہ میرے جڑے خشک ملہ نے، میری مولوی تو مراد خشک ملہ، میں عاشقوں کی بات نہیں کرتا، داتا صاحب بھی مولوی ہیں، غوث پاک بھی مولوی ہیں، میرے علی بھی مولوی ہیں، میں بھی مولوی ہوں، حضرت بھی مولوی ہیں، شاہ جی بھی مولوی ہیں، پر ہم وہ مولوی ہیں جن کا تعلق مولا سے ہے۔ اے جڑے کڑکیاں پاندے نا توانوں کے پاندے ہاں او پساندے نا توانوں، اے کنڈیاں پاندے دیوانے، اور پھر کہتے ہیں جب خدا موجود ہے پھر مانگنے کی کسی اور سے حاجت ہی کیا ہے؟ آپ سمجھیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اور بڑے طریقے سے تبلیغ کرتے ہیں، یہ بڑے حرامی ہیں، واردات ان کی بڑی گہری ہے، اور بڑی گیم ڈالتے ہیں آستہ آستہ۔ اللہ سے مانگنا چاہیے، حضور نے بھی تو اللہ ہی سے مانگا ہے۔ ہون اے سادے جٹ بوٹ کدھر جاون، انہاں تے ہی آکھنا ہے بھائی گل تے سچی ہے، سائیاں بھی اللہ ہی کولوں منگیا ہے، اور سائیں اللہ ہی کولوں منگا، تو پھسے ہو کہ نہ پھسے ہو؟ او دیوانے ہو، اے جیڑی گل مولوی 14ویں صدی دے نو معلوم ہو گئی تبلیغی نو، اے گل صدیق اکبر نو معلوم کیوں نہیں ہوئی؟ اے گل صحابہ کرام نو کیوں؟ انہاں نو شریعت دی سمجھ کو نہیں آئی، انہاں نو طریقے دی سمجھ نہیں آئی، انہاں نو اللہ دی توحید دی خبر نہیں ہوئی، انہاں رب نو پہچانیا کوئی نہیں، انہاں نو منگن دا چج نہیں آیا، ہن چوکا آ گیا ہے۔ تو پھر انہوں نے کیا کیا؟ جو انہوں نے کیا ابھی بتا دیتا ہوں، فیصلہ تیرے اپنے ہاتھ میں ہے، فیصلہ کرنا تمہارا کام ہے، لیکن پہلے یہ حدیث میں پوری کر لوں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کو دیکھ رہے ہیں، حضور مصطفیٰ کریم صدیق کو دیکھ رہے ہیں، فَأَشَارَ إِلَيْهِ رسول اللہ عَنِمْ قُسْ مَقَانَكَ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، او تھے کھلو جا، منہ نل نہیں بولے، مسلح تے کھلو، مسلح، اللہ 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 اللہ۔ اور یہ وہ اشارہ ہے کہ اس اشارے پر تو خدا قبلے چینج کر دیتا ہے، یہ وہ اشارہ ہے کہ جس پر قبلے چینج ہو جاتے ہیں۔ حضور نے اشارہ فرمایا تو حضرت ابو بکر صدیق نے کیتا ہے، ذرا میرے حال تک ہے جی تھوڑے جی حضر ہوئے جرا حضرت اچھی رات کر رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کیتا ہے، جیسے حضور نے فرمایا نا پہ اتھے مسلح تے کھلو جا در میرے حال تک ہو، تو حضرت ابو بکر صدیق نے رافع یدے، سبحان اللہ، ابو بکر یدے، حضرت ابو بکر صدیق نے نماز وچ ہاتھ اٹھے کر لے، تو پتہ ہے کہ گل کی تھی، فَحَمِدَ اللَّهَ تَعَالَى عَلَى مَا أَمَرَهُ بِهِ رسول اللہ من ذالک۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اتھے ہی کہنا شروع کر دیتا، اللہ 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 تیرا شکر ہے، تیرے یار نے میں نو اس لائق سمجھا ہے، اللہ تیرا شکر ہے کہ تیرے محبوب نے مجھے اس لائق۔ ہون قبلہ تساں بھی دسو، میری آج تواڈے نال پہلی ملاقات ہے، سنگیاں نال بھی سنگی جڑے پرانے جان دے نے مینوں، جناب نال اج پہلی ملاقات ہے، ایمان نال دسو اے جملہ نماز وچ ہے؟ بھئی ہاتھ ہینج کر لینا، تاکوں آکھنا اللہ تیرا شکر ہے تیرے محبوب نے مینوں اس لائق سمجھا ہے۔ اے کرے انفیاں دی نماز چ ہے، اے کرے شافیاں دی نماز چ ہے، اے کسے مذہب وچ نماز وچ ہے کرے؟ نماز تے اللہ ہی دی ہے نا، لیکن چاریاں مذہباں دے امام وچ کسے نے اے لکھیا ہے کہ نماز وچ ہے؟ اے ابو بکر پاک نے کتھوں کڈ لیا جملہ؟ تے حضرت ابو بکر صدیق نے جے کڈ ہی لیا تے نماز ٹوٹی کیوں نہیں؟ کیا بات کیا بات۔ اے جڑے ہر چیز قرآن چوں منگ دے نا،
یہ جملہ کڈن نہ قرآن وچوں، یہ جملہ تو حدیث وچ بھی نہیں، حدیث وچ تے بعد وچ آیا ہے جدوں منہ مبارک وچوں نکلے ہے۔ اس تک ویلے تک تے حضور نے نہیں سی فرمایا کوئی نماز وچ یہ گلاں بھی کرنیاں چاہیے، انہاں یہ گل بھی کر دیتی نماز جے ٹوٹی نہیں، تو پھر انہاں کیا کیتا پیچھے ہو گئے، مسلح تے نہیں گئے، انج پیچھے ہو گئے۔ وَيَقْدَمُ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اگے چلے گئے۔ سبحان اللہ۔ ہون ذرا جاگ کے سنے ہیں، تساں زیادہ توجہ نال سنے ہیں، انہاں دی توجہ ہوئے نہ ہوئے مینوں کوئی نہیں پریشانی، تساں توجہ نال سنے ہیں۔ سرکار جی یکدم النبی اگے چلے گئے۔ ایک گل پوچھنا چاہتا ہوں، نماز تے او ادھی پڑھا چکے سن، حضور نے پوچھیا کوئی نہیں کہ رکعتاں کتنی پڑھ چکے ہیں۔ واہ واہ، کیا بات، کیا بات، کیا بات، کوئی گل سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی؟ کوئی بات سمجھ آ رہی ہے؟ واہ، بھائی سائیاں پوچھیا کوئی نہیں پہ نماز پہلے کتنی پڑھا چکے ہو تے رہندی کتنی ہے؟ یہ تو تاں پوچھے نہ کوئی جڑا 14ویں صدی دا امام ہوئے، وہ تو امام ہی امام الرسول ہے۔ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حق محمد یا محمد۔ این نعرہ مارنا ہے، میں کیسا حق محمد یا محمد، انہاں کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، حق محمد یا محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، اور اچھا بولو، حق محمد یا محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، اس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھا بولو، حق محمد یا محمد۔ بس جس نے درود پڑھے وہ دی روح پاک ہو جائے گی۔ یہ بھی حدیث مصطفیٰ فرمایا لِكُلِّ شَيْءٍ طَہَارَةٌ، ہر چیز کی ایک طہارت ہوتی ہے، وَطَہَارَةُ الْقُلُوبِ وَالْأَرْوَاحِ صَلَاةٌ عَلَيَّ، فرمایا دل ادوں پاک ہوندن جدوں بندہ میرے تے درود و سلام پڑھ دے۔ حق محمد یا محمد۔ لو جی اب جناب حضور نے نماز پڑھائی، پوچھیا کوئی نہیں، جدوں حضور نماز پڑھا فَلَمَّا انصَرَفَ، حضور نے پھرے اور پہلا جملہ حضور نے نماز تو بعد یہ فرمایا یا ابا بکر ما منعک ان تثبت اذ امرتک، پہلی گل دا جواب ہے دے صدیق میں جے تینوں کہیا سی پہ تو اٹھے کھلو جا، کھلوتا کیوں نہیں؟ اذ امرتک، جب ہم نے حکم دیا، میں نے جب حکم دیا تم کھڑے نہیں رہے۔ اگوں جملہ سنے قال ابو بکر ما کان لابن ابی قحافہ این یصلی بین یدی رسول اللہ، اگوں صدیق اکبر نے عرض کی تھی حضور ابو بکر وچ ایڈی طاقت کوئی نہیں ابو قحافہ دے بیٹے وچ کہ وہ وہاں کھڑا ہو سکے جہاں پیچھے مصطفیٰ کھڑے ہو۔ اور گل سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں؟ تے گل تے میں صرف اس گل دی وجہ تو سنائی سی بھئی سرکاراں پاکاں نو صحابہ کرام نماز وچ بھی ویندے سن۔ سبحان اللہ۔ اچھا بولو، نماز وچ بھی ویندے سن۔ وہ کیوں ویندے رہندے سن؟ انہوں نے پتا سی کہ اس کوچے سے آگے نہ زمان ہے نہ زمین ہے۔ وہ جانتے تھے کہ اللہ کی محبت ہے ہی یہ کہ مصطفیٰ سے محبت ہو۔